क्या कभी कोई ऐसा शख्स मिला है जिसे देख के दिल एक पल को रुक जाए, जैसे पूरी दुनिया खामोश हो जाए और बस उसकी आवाज़, उसकी सांसें, उसकी मौजूदगी सब कुछ बदल दे। यही लम्हा था जब अहमर पहली बार मायरा से मिला। कहानी वो नहीं जो किताबों में लिखी जाती है, ये वो कहानी है जो दिल में धड़कती है, रातों में जगाती है और बरसों तक इंसान को बदल देती है। अहमर एक नर्म सा, खामोश, सीधा सा लड़का था जो लिखने पढ़ने में ज़्यादा, लोगों में कम रहता था। इसकी दुनिया छोटी थी, यूनिवर्सिटी, घर और इसकी छोटी सी डायरी जिसमें वो सब लिखता था जो कभी किसी से कह नहीं पाया। दूसरी तरफ मायरा एक हंसती, मुस्कुराती, चुलबुली, बहुत जिंदा दिल लड़की थी जिसकी एंट्री ही महफिल को रोशन कर देती थी। दोनों बिल्कुल एक दूसरे की जिद थे, मगर शायद जिंदगी को यही पसंद था। उस दिन बारिश हो रही थी, आसमान मध्यम था और यूनिवर्सिटी की लाइन में तालबा छतरियों के नीचे भागते फिर रहे थे। अहमद क्लास के बाहर खड़ा अपने पेपर की तैयारी कर रहा था जब अचानक एक तेज हवा का झोंका आया और किसी के हाथ से नोट्स उड़कर इसके कदमों तक आ गिरे। उसने झुककर कागज उठाया और जब ऊपर देखा तो सामने मायरा खड़ी थी, बालों में बारिश के कतरे, हाथ में टूटी हुई छतरी और चेहरे पर हल्की सी शर्मिंदा मुस्कुराहट। वो, मेरे नोट्स, इसने आहिस्ता से कहा। अहमद ने मुस्कुराते हुए कागज बढ़ाया, लेकिन उस लम्हे पहली बार इसने किसी लड़की की आंखों में इतनी गहराई देखी थी कि खुद को पल भर में भूल गया। आपके नोट्स? शायद इनमें कुछ जादू है, इसलिए हवा भी इन्हें साथ ले गई। इसके मुंह से निकलते ही ऐसे लगा कि शायद ये जुमला कुछ ज़्यादा ही फिल्मी था, मगर हैरत उस वक्त हुई जब मायरा हंस पड़ी। जादू तो वाकई है, क्योंकि आपने बचा लिया इसे, वो बोली और चली गई, मगर जाते जाते दिल के अंदर एक दरवाज़ा खोल गई। अहमद ने सोचा भी नहीं था कि वो वापस पलटेगी, मगर अगले रोज़ वो खुद आकर बोली, क्या आप मेरा वो नोट समझा सकते हैं? आप काफ़ी अच्छा पढ़ते हैं। और यही वो आगाज़ था जिसने धड़कनों की कहानी लिख दी। फिर रोज़ क्लास के बाद वो दोनों लाइन में बैठकर पढ़ते, बातें करते, कभी कभी चाय पीते। अहमद को एहसास तो पहले दिन ही हो गया था, मगर मायरा, वो अभी तक इस मोहब्बत को दोस्ती का नाम दे रही थी। मगर दिल, वो कब दोस्ती और मोहब्बत का फ़र्क समझता है। एक दिन मायरा ने पूछा, तुम इतने कम बोलते क्यों हो? तुम्हारे अंदर कोई राज है? अहमद ने खामोशी से जवाब दिया, मैं बोलकर जज्बात को कमज़ोर नहीं करना चाहता। मैं चाहता हूँ जब कहूँ तो बस एक बार कहूँ, मगर दिल से। मायरा इसके अल्फाज पर रुक गई। शायद पहली बार इसे एहसास हुआ कि अहमद आम लड़कों जैसा नहीं, इसमें कुछ गहरा है, कुछ ऐसा जैसे पढ़ने के लिए सिर्फ दिल चाहिए, आंखें नहीं। दोनों की मुलाकातें बढ़ने लगी और धीरे धीरे मायरा की हंसी, उसके अंदाज, उसकी आवाज़, सब कुछ अहमद की ज़िंदगी की ज़रूरत बनती गई। मगर एक दिन सब बदल गया। पर्चे शुरू हुए और पेपर में मायरा कुछ दिन मुसलसल यूनिवर्सिटी नहीं आई। अहमद ने मैसेज किए मगर जवाब नहीं मिला। इसकी बेचैनी बढ़ने लगी। 3 दिन बाद अचानक मायरा क्लास में आई, मगर बहुत खामोश थी। आंखों में नींद कम और परेशानी ज़्यादा थी। अहमद ने पूछा, मगर इसने टाल दिया। आखिरकार शाम को लाइन में बैठे बैठे मायरा की आंखों से आंसू बह निकले। अहमद, मेरे अब्बू की तबीयत बहुत ख़राब है। डॉक्टर ने कहा है इन्हें फौरी सर्जरी की ज़रूरत है और घर वालों पर बहुत दबाव है। मैं टूट रही हूँ। अहमद के दिल को जैसे किसी ने मुट्ठी में जकड़ लिया। वो मायरा के सामने बैठा था, मगर महसूस यूँ कर रहा था जैसे उसकी अपनी दुनिया लरज़ रही हो। उसने खामोशी से मायरा का हाथ थामा। तुम अकेली नहीं हो, मैं हूँ ना। ये वो लम्हा था जब मायरा ने पहली बार अपनी पूरी कमज़ोरी, अपना पूरा दुख किसी के सामने रखा था। इस रात अहमद ने खुदा से पहली बार किसी के लिए इतनी शिद्दत से दुआ मांगी थी। दिन गुजरते गए, मायरा के अब्बू की सर्जरी हो गई, हालात बेहतर होने लगे, मगर इस दौरान अहमद ने इसकी दुनिया में एक ऐसा मकाम बना लिया था जिसे मायरा खुद भी समझ ना पा रही थी। एक दिन वो खुद चलकर
احمر کے پاس آئی اور اس کے سامنے کھڑی ہو گئی۔ احمر، تم کیوں اتنے اچھے ہو؟ کیونکہ تم میرے لیے خاص ہو۔ یہ سنتے ہی مائرہ کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ اگر میں تم سے دور نہ رہ سکوں تو، احمر نے آہستہ سے کہا، تو پھر میرے پاس رہ جاؤ، ہمیشہ۔ مائرہ خاموش ہو گئی۔ اس نے اس جملے کو دل متارا محسوس کیا اور پھر پہلی بار وہ اس کے کندھے پہ لگ کے رونے لگی۔ وہ رونے نہیں، برسوں کی طبی جذبات کا اعتراف تھا۔ اس دن دونوں کا احساس ہو گیا تھا کہ محبت کبھی اعلان سے نہیں، لمحوں سے بنتی ہے۔ مگر کہانی اتنی سادہ نہیں تھی۔ امتحانوں کے بعد جب رزلٹ آیا تو معلوم ہوا کہ مائرہ کو اسکالرشپ کے لیے شہر بدلنا پڑے گا۔ وہ خوش تھی مگر ڈری ہوئی بھی۔ احمر، اگر میں چلی گئی تو؟ فاصلہ دلوں میں نہیں بدلتا، وہ بولا، مگر اندر سے وہ ٹوٹ رہا تھا۔ آخری دن یونیورسٹی کے گیٹ پر کھڑے دونوں ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے۔ مائرہ کی آنکھیں نم تھیں۔ احمر، میں ڈرتی ہوں کہیں یہ محبت ادھوری نہ رہ جائے۔ احمر نے پہلی بار بغیر سوچے، بغیر شرمائے اس کا ہاتھ تھام کر کہا، یہ محبت میرا یقین ہے اور یقین کبھی ادھورا نہیں ہوتا۔ مائرہ نے پہلی بار خود آگے بڑھ کر اس کے گال پر ہلکا سا بوسہ دیا اور کہا، مجھے لوٹ کر آنا ہے، ایک کہانی مکمل کرنی ہے ہمارے نام کی۔ مہینے گزرتے گئے، جدائی کے باوجود دونوں کی باتیں، دعائیں، احساسات اور وہ چھوٹے چھوٹے لمحات جنہیں وہ سمیٹ کر رکھتے تھے، محبت کو مضبوط بناتے رہے۔ اور پھر ایک دن اچانک بغیر بتائے مائرہ احمر کے گھر کے دروازے پر کھڑی تھی، ہاتھ میں ایک چھوٹا سا سفید لفافہ اور دل میں ایک فیصلہ۔ دروازہ کھلتے ہی احمر ہکا بکا رہ گیا۔ مائرہ آہستہ سے بولی، میں واپس آ گئی ہوں، ہمیشہ کے لیے۔ احمر نے بے یقینی سے پوچھا، کیوں؟ وہ مسکرائی، کیونکہ محبت میں کسی امتحان کی نہیں، بس دو دلوں کے یقین کی ضرورت ہوتی ہے۔ میں نے اپنا یقین چن لیا ہے۔ اور لفافہ احمر کے ہاتھ میں رکھتے ہوئے بولی، یہ میرا ایڈمیشن فارم ہے، میں نے دوسری یونیورسٹی جوائن کر لی ہے، تمہارے شہر، تمہارے پاس۔ احمر کے آنسو خود ہی بہنے لگے۔ اس نے اسے باہوں میں بھر لیا۔ مائرہ نے آہستہ سے کہا، میں نے کہا تھا نا، ہماری کہانی ادھوری نہیں رہے گی۔ اور یوں دو دلوں کی خاموش محبت، دوستی، جدائی، دعا اور یقین نے ایک خوبصورت محبت کی داستان کو مکمل کر دیا۔ دوستو، یہ کہانی ابھی مکمل نہیں ہوئی ہے۔ اس کا پارٹ 2 آگے کی ان کی زندگی بتائے گا، جو کہ مزید انٹرسٹنگ ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے؟ کیا احمر اور مائرہ کی شادی ہوگی؟ کہ یہ دونوں ساتھ رہ سکیں گے؟ یا ان کی محبت میں کوئی تیسرا آ کے درار ضرور ڈالے گا؟ اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنے کے لیے آپ سب کا شکریہ۔ لیکن اس کا پارٹ 2 بھی میں نے اپلوڈ کر دیا ہے یوٹیوب پہ۔ کہانی مکمل سننے کے لیے دوسرا پارٹ اینڈ میں شیئر کرا ہے، آپ ضرور اس پہ کلک کر کے ویڈیو کو دیکھیے گا۔ شکریہ۔